कारी साहब दामद बरक़ात आलिया हज़रत के सारे शहज़ादे इस आजिज़ के लिए इंतहाई काबिल इहतराम हैं, इसलिए कि ये सब हाफ़िज़ कुरान हैं। कुरान एक अल्लाह ताला की ऐसी कलाम और किताब है कि जो चीज़ अल्लाह के कुरान कलामुल्लाह की किताब के साथ जुड़ जाती है वो बहुत बुलंद वाला अज़मत और शान पा जाती है। जितने बैठे हो सारे कुरान पढ़ते हो अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह का हयात कुरान के साथ जोड़े रखे। कुरान कलामुल्लाह है। कलाम किसे कहते हैं? जिसको बोला जाता है। और मैं जो बोल रहा हूँ इसको मेरा कलाम कहते हैं। कुरान किसका कलाम है? ये बच्चा अगर पढ़ रहा हो तो आप क्या करोगे? क्या कर रहा है? कलामुल्लाह पढ़ रहा है। ये बच्चा पढ़ रहा हो, तुम में से कोई भी पढ़ रहा हो, अगर दुनिया की और कोई बात करेगा तो उसको उसका अपना कलाम कहा जाएगा। मतलब मैं अभी बातें कर रहा हूँ, कहेंगे मुफ्ती साहब ने ये बात कही और इस्माइल साहब ने ये बात कही, लेकिन अगर मैं कुरान पढ़ूँ तो फिर मेरी बात नहीं होगी, फिर कहेंगे कलामुल्लाह ही है। हालांकि जुबान वही होगी। पहली बात भी मेरी जुबान से निकल रही है तो मेरा कलाम है, लेकिन कुरान जब मेरी जुबान से भी निकलेगा तो फिर भी वो मेरा कलाम नहीं होगा, बल्कि किसका होगा? अल्लाह का कलाम होगा। अब इस फर्क को जरा समझें। आप दुनिया की और कोई बातें करें, घर के अंदर अम्मी के साथ बात करें, अबू के साथ बात करें, बहन भाइयों के साथ बात करें, अपने साथियों के साथ बात करें, वो आपकी बात होगी। यही कहेंगे फुला ने ये कहा, फुला ने ये कहा, फुला ने ये बोला, फुला ने ये बोला, ऐसे होगा। लेकिन अगर आप कुरान पढ़ेंगे फिर क्या कहा जाएगा? फिर उसको आपका कलाम नहीं कहा जाएगा, बल्कि किसका कलाम कहा जाएगा? अल्लाह का कलाम। ये कितनी बड़ी खुशकिस्मती है कि आपकी जुबान पर अल्लाह आप बोलता है। जब आप कुरान पढ़ते हैं तो उस वक्त क्या होता है? जुबान बज़ाहिर आपकी होती है, लेकिन उस पर बोल कौन रहा होता है? अल्लाह बोल रहा होता है। यार अंदाजा लगाओ जरा कि अल्लाह तबारक व तआला बोल रहा है इस बच्चे की जुबान पर, अल्लाह तबारक व तआला बोल रहा है उस बच्चे की जुबान पर। गरीब से गरीब, छोटे से छोटा, तोतली जुबान वाला, सीधा साधा पेंडू, फिर भी उसकी जुबान पर जब वो कलामुल्लाह पढ़ रहा है तो कौन बोल रहा है? अल्लाह बोल रहा है। ये है कुरान पढ़ने वाले की शान, ये है कारी कुरान की शान। और ये बात जो मैंने अभी अर्ज की है, ये मैंने सुनी है अपने शायख हज़रत मौलाना हाफिज़ इब्न नासिरुद्दीन खान से फातवानी दामद बरक़ात आलिया से। वो मदरसों में तलबा में जब बात करते हैं तो उनकी अज़मत और फजीलत के बारे में यही इरशाद फरमाते हैं कि ये वो लोग हैं जिनकी जुबान पर अल्लाह बोलता है। ये वो जमात है, ये वो लोग हैं कुराए किराम, हुफ़ाज़ किराम, कुरान के पढ़ाने वाले, कुरान के पढ़ने वाले, तलबाए किराम, ये वो लोग हैं कि जिनकी जुबान पर कौन बोलता है? अल्लाह बोलता है। कलामुल्लाह इनसे सादिर होता है, इनके अंदर से कलामुल्लाह निकलता है, इनके अंदर से कलामुल्लाह निकलता है, इनके जिस्म से, जुबान से कलामुल्लाह सादिर होता है। ये कितनी बड़ी एजाज की बात है। एक तो आप अपनी अजमत और शान को इस तरीके से समझें कि आप में से हर बंदा बड़ी अजमत वाला है, बड़ी शान वाला है, बड़ा ऊंचा है अल्लाह के नाम, इसलिए कि अल्लाह उसकी जुबान से खुद आप बोलता है। दूसरी बात जो मैं अर्ज करने लगा हूँ कुरान मजीद के हवाले से कि हर चीज जिसका ताल्लुक कुरान के साथ जुड़ जाता है वो अजमत वाली हो जाती है। यहाँ जब आप क्लास लगाते हैं, कुरान मजीद के नुस्खे आपके हाथ में होते हैं, तो आप उनको टिपाई पर रख करके बैठ के पढ़ते हैं। टिपाई जानते हो ना? प्लास्टिक की आजकल आ गई है, लकड़ी की बनी हुई हैं, टिपाइयाँ रख के आप उस पर कुरान रख के पढ़ रहे होते नहीं पढ़ रहे होते? सबको समझ आती है बात? तो टिपाई जो है उसके ऊपर कुरान रखा जाता है, कुरान टिपाई के अंदर नहीं होता, कुरान टिपाई से उठा भी लिया जाता है। ऐसे होता है कि नहीं? अभी आपने कुरान उठा के अलमारी में रख दिए, टिपाइयों को इकट्ठा करके साइड पे रख दिया, ऐसे करते हो नहीं करते हो?
تو تیپائی قرآن کے لیے ہے، لیکن قرآن تیپائی کے اندر نہیں ہے، قرآن تیپائی سے جدا ہے، اس کو ہٹا بھی لیا جاتا ہے، رکھ بھی لیا جاتا ہے۔ لیکن آپ کتنے بیٹھے ہو، قرآن آپ لوگوں کے اندر ہے کہ نہیں ہے؟ کتنے بچے ہیں، کسی کو چاہے صرف سورۃ فاتحہ یاد ہے، سورۃ اخلاص یاد ہے، سورۃ ناس یاد ہے، لیکن کچھ نہ کچھ حصہ سب کو یاد ہے نا، تو وہ حصہ جو یاد ہے وہ آپ کے اندر ہے کہ نہیں ہے؟ دنیا کی کوئی طاقت اس حصے کو آپ سے جدا کر سکتی ہے؟ سپاہی سے تو آپ قرآن کو اٹھا لیتے، ابھی دیکھیں قرآن وہاں رکھے ہوئے ہیں، سپاہی میں تو نہیں رکھے ہوئے، سپاہی سے قرآن کیا ہو گئے؟ جدا ہو گئے۔ لیکن جس بچے کو الحمد شریف یاد ہے، اب وہ الحمد شریف دنیا کی حکومت کی فوج طاقت پولیس کوئی آ کے اس سے جدا کر سکتی ہے؟ نہیں کر سکتی۔ ایسے ہے کہ نہیں ہے؟ تو اب میں آپ بات کرتا ہوں، سپاہی کو قرآن رکھنے کے لیے ہے، آپ اس سپاہی کے اوپر پاؤں رکھتے ہیں؟ نہیں رکھتے ہیں۔ آپ اس سپاہی کو گندے پانی میں ڈالتے ہیں؟ آپ اس سپاہی کے اوپر گندگی ڈالتے ہیں؟ آپ اس سپاہی کو پلیت جگہ پہ رکھتے ہیں؟ پلیت چیز سپاہی کے اوپر ڈالتے ہیں؟ نہیں ڈالتے۔ سپاہی کو چھوٹے مارے، فٹ بال بنا لے، ادھر سے پاؤں مارے، ادھر سے پاؤں مارے، کرنے دیتے ہو؟ تم کہو گے اس سپاہی کا تعلق اللہ کے قرآن سے ہے، یہ سپاہی اللہ کے قرآن کے لیے ہے، لہذا اس کا اکرام ضروری ہے، اس کا اعزاز ضروری ہے، اس کی تقریم ضروری ہے، اس کی عزت ضروری ہے۔ ایسے ہے کہ نہیں؟ کرتے ہو کہ نہیں کرتے ہو؟ کرنا چاہیے، کوئی اور اگر نہ کرے اس کو بھی روکو گے کہ بھی سپاہی کی عزت کرو۔ کیوں؟ اس لیے کہ سپاہی قرآن کے لیے ہے۔ تو میں اب بات عرض کر لگا ہوں، ہمارے مدرسے میں یہ بات اکثر پیش آتی ہے، اس لیے میں آپ سے عرض کر رہا ہوں۔ اب جس وقت ہم لوگ اتنے آپ بیٹھے، ہر ایک کے اندر قرآن ہے، اور ایسا اندر ہے کہ اس سے جدا نہیں ہو سکتا، نہ وہ خود کر سکتا ہے، نہ استاد کر سکتا ہے، نہ ماں باپ کر سکتے ہیں، نہ حکومت کی کوئی طاقت اب اس قرآن کو اس سے جدا کر سکتی ہے۔ ایسا جڑ گیا کہ جب آپ سارے قرآن والے ہیں، قرآن آپ کے صرف اوپر رکھا ہوا نہیں ہے، قرآن آپ کے اندر رچا ہوا ہے، بسا ہوا ہے، گھر کیے ہوئے ہے، گھسا ہوا ہے، آپ کے اندر قرآن داخل ہو گئے، دماغ میں بھی، دل میں بھی، حافظے میں بھی قرآن اندر داخل ہے کہ نہیں ہے؟ سب بچوں کو قرآن کچھ نہ کچھ یاد ہے۔ تو تیپائی کی بے احترامی نہیں کرتے ہو، تیپائی کو ٹھوٹا نہیں مارتے ہو، تیپائی کو پلیت جگہ پہ نہیں ڈالتے ہو، تیپائی پر پلیت چیز نہیں ڈالتے ہو، تو پھر ذرا سوچا کرو کہ آپس میں ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ ایسا سلوک کرنا چاہیے۔ جب میں اس بچے کو دھکا دینے لگوں، مجھے خیال ہے کہ اس کے اندر تو قرآن ہے۔ جب میں اس بچے کو گالی دینے لگوں، مجھے خیال آنا چاہیے کہ اس کے اندر تو قرآن ہے۔ جب میں اس بچے کو ٹھوٹا مارنے لگوں، پاؤں مارنے لگوں، مجھے کیا خیال ہے کہ اس کے اندر قرآن ہے۔ اگر میں کسی کو گالی دیتا ہوں، چغلی لگاتا ہوں، عزت کرتا ہوں، بہتان لگاتا ہوں، کوئی اور اس طرح کی بات کرتا ہوں، دھکا مارتا ہوں، دھکا دیتا ہوں، تو مجھے فوراً کیا کرنا چاہیے کہ بھائی اس کے اندر تو تیپائی کو میں دھکا نہیں دیتا، تیپائی کو میں پلیتی چیز پہ نہیں ڈالتا، تیپائی پر پلیتی نہیں آنے دیتا، تو میں اس بچے پر جو گندا پانی ڈال رہا، پھر اگر ہم ایسا کریں تو پھر استاد کے پاس کبھی شکایت نہیں جائے گی، کبھی لڑائی کی شکایت، کبھی پھرائی کی شکایت، کبھی گالم گلوچ کی، کبھی چغلی لگانے کی، کبھی دھکا دینے کی کوئی شکایت نہیں جائے گی۔ ابھی ہم بچوں کی ایک بچہ شکایت لے کے جاتا ہے، قاری صاحب اس نے مجھے مارا ہے، قاری صاحب اس نے مجھے ٹھنڈا مارا، اس نے مجھے پاؤں مارا، اس نے مجھے گھٹا مارا، اس نے مجھے گالیاں دی، اس نے مجھے دھکا دی۔ ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ لیکن یہ کیوں ہوتا ہے؟ اس لیے کہ ہم نے دوسرے کی عظمت و شان کو قرآن کے حوالے سے دیکھا ہی نہیں۔ اگر ہم ایک دوسرے کی عظمت کو قرآن کے حوالے سے دیکھتے کہ اس کے اندر بھی قرآن ہے، اس کے اندر بھی قرآن ہے، اس کے اندر بھی قرآن ہے، تو ہم کسی کو دھکا نہ دیتے، کسی کو دھکا نہ مارتے، کسی کو گالی، کسی کی غیبت اور چغلی